बीजान इस वक्त जोहर की नमाज अदा करके अपने बेड तक आकर बैठी थी कि दरवाज़ा एक धड़ाम से खुला और वो बच्चों की तरह भागती हुई आकर इनके पीछे छुपने लगी थी। बीजान प्लीज़ मुझे अपने इस जिल्लात पोते से बचा लें, प्लीज़ मेरी जान ले लेगा। वो मासूमियत से डरते हुए बीजान में छुपने लगी थी। अरे अरे हो क्या गया है, मुझे कुछ बताओ तो। बीजान इस कदर शोर हंगामे की वजह से अपने दिल पर हाथ रखते हुए बोली, बीजान इसे देखें, हर वक्त मुझे ऐसे ही ढूंढता रहता है, खड़ूस कहीं का। इसे कह दें कि जो भी हुआ है इसमें सारी की सारी गलती इसी की है। वो बीजान के पीछे छुपते हुए मासूमियत से कह रही थी, जबकि इसने सर निकाल कर हनान को देखा था, जो कि चेहरे पर बेइंतहा गुस्सा लिए इसे देख रहा था। बीजान ये सरासर झूठ बोल रही है, इसने इतना बड़ा नुकसान कर दिया मेरा। ये उंगली दिखाते हुए हनान ने इसके पीछे छुपने वाली नेमल को हाथ से पकड़कर खींचना चाहा था ताकि वो इससे थप्पड़ मारकर इस चीज का बदला ले सके, लेकिन बीजान ने इसे दूर धकेला था। पहले मुझे बात बताओ कि हुआ क्या है। बीजान ने अपने चेहरे पर बड़ापन जाहिर करते हुए कहा था। बीजान ने जो तस्बीह पढ़ने के लिए हाथ में उठाई हुई थी वो तस्बीह बिनों ने साइड पर रख दी थी। बीजान में इसका लैपटॉप देख रही थी और ये आपको मुझ पर चिल्लाने लगा है कि तुमने मेरे लैपटॉप को हाथ क्यों लगाया। वो मसनूई जहानत का लिबादा ओढ़े हुए कह रही थी। इसके चेहरे से भी मसनूइयत टपक रही थी। बीजान ये झूठ बोल रही है, इसने मेरे लैपटॉप को हाथ लगाया, ना सिर्फ हाथ लगाया बल्कि इसमें ड्रामा भी डाउनलोड कर लिया और वही डाउनलोड करके इसमें मेरे ऑफिस का सबसे बड़ा डेटा डिलीट कर लिया। आप जानती हैं वो डेटा मेरे लिए कितना अहम था। पूरे 5 महीने की मेरी मेहनत थी इसमें। मैं इतनी बड़ी पोस्ट पर जा सकता था, आप सोच भी नहीं सकती। और अब इसकी चहेती ने सबका सब डिलीट कर दिया है। वो फिर से गुस्से से इनकी तरफ बढ़ने लगा था। बीजान एक बार फिर इन दोनों के रास्ते में हायल हो गई थी। 1 मिनट रुको हनान, मुझे बात करने दो। हाँ नमल बेटा, तुम मुझे बताओ। अच्छा मैं 1 मिनट, क्या बात है? मैंने इसकी बात सुन ली है, तुम अपनी बात बताओ। वो अब इन दोनों की बात सुनना चाह रही थी। बीजान, हाँ मैंने इसके कंप्यूटर को हाथ लगाया और इसमें ड्रामा भी डाउनलोड किया। अब अगर इसमें से ड्रामा डाउनलोड कर रही थी, इसमें इसकी फाइल खड़ी हुई थी, तो इसमें मेरा क्या कसूर है? इसका कसूर था, इसने क्यों अपने लैपटॉप में वो फाइल खड़ी की थी, जबकि इसको पता है कि अगर मैं उठाऊंगी तो कुछ ना कुछ तो उल्टा सीधा होगा। फिर इसकी गलती हुई, मेरी कौन सी गलती है? वो हाथों को झाड़ते हुए एक अदा से कह रही थी, जबकि इसकी ये अदा अब हनान को मजीद गुस्सा दिला गई। तो मैं बाद में देख लूंगा, और आज के बाद अगर मेरे लैपटॉप को या मेरी किसी भी चीज़ को हाथ लगाने की कोशिश की तो मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। और गुस्से से बोला था, और बीजान इसमें मेरी क्या गलती है? मैंने तो अपना कंप्यूटर अपने कमरे में रखा था। अब आप बताएं मेरे कमरे में कौन गया? किसने मेरे कंप्यूटर को हाथ लगाया और इसने मेरे कंप्यूटर के साथ ये छेड़खानी की कि इससे इतना सारा डेटा डिलीट कर दिया? नहीं बीजान, सारी की सारी गलती इसकी है। मेरी गलती किस चीज़ में नहीं होती? इसने बीजान के पीछे छुपते हुए, हाँ भाई हमारी नमल शहजादी की गलती कहीं भी नहीं होती। सारी की सारी गलती इस इंसान की होती है जिस इंसान की चीज़ों के साथ ये छेड़खानी करती है। जब इस चीज़ का पता है तो फिर तुम अपनी चीज़ें ऐसे रख कर क्यों गलती करती हो? बीजान अब इसका साथ देने लगी थी। इसे मालूम नहीं हो रहा था कि बीजान इसके साथ हैं या फिर नमल के साथ। बीजान मैं आपको कुछ नहीं कह सकता, लेकिन तुम कान खोलकर मेरी ये बात सुन लो। जब भी मौका मिला मैं तुमसे सज़ा लेकर आऊँगा, समझी? तो दफ़ा हो जा। अब मेरी नज़रों के सामने तुम्हें मैं देखना भी नहीं चाहता। वो उंगली दिखाता हुआ इसे डांटता हुआ वहाँ से चला गया। देखा बीजान, आपका खड़ूस पोता किस तरीके से मुझे डांट रहा था। ये हर वक्त मुझे ऐसे ही डांटता रहता है। आप इसे कुछ भी नहीं कहती। वो नरूठे अंदाज में अब बीजान के सामने खड़ी थी। बीजान को इस पर टूट कर प्यार आता था और यही वजह थी कि बीजान हर वक्त इसकी साइड लिया करती थी। अरे मेरी शहजादी, तुम क्यों हर वक्त इसके पास रहती हो? मैंने तुम्हें कहा था ना कि तुम अब इससे दूर रहा करो।
तुम दोनों अब बच्चे नहीं हो, बड़े हो गए हो। हर वक्त इस तरह बच्चों की तरह लड़ते रहते हो और अब देखो तुमने इसका सारे का सारा डेटा डिलीट कर दिया। पता नहीं बेचारे ने कितनी मेहनत के साथ बनाया होगा और तुमने इसकी सारी मेहनत पर पानी फेर दिया। और मैं तुम्हें वार्न कर रही हूँ, आज के बाद तुम इसके साथ नहीं लड़ोगी और ज़्यादा इसके साथ नहीं रहोगी। अब तुम बड़ी हो गई हो। जब बच्चे बड़े हो जाएं तो इन्हें एक दूसरे से दूर रहना चाहिए, ख़ास तौर पर लड़कियों को लड़कों से बहुत दूर रहना चाहिए, समझी तुम? कितनी बार मैंने कहा है कितना ज़्यादा इसके करीब मत जाया करो, पर तुम सुनती नहीं हो। बीजान ने इसे डांटते हुए कहा। अभी बीजान, एक वो खरूस मुझे अभी डांट कर गया, ऊपर से आप भी। वह नरूठे अंदाज में कह रही थी। अरे मेरा बच्चा, चलो नहीं डांटती, चलो आ जाओ, तुम जल्दी से वुज़ू करो और नमाज पढ़ो, फिर हम दोनों एक साथ बैठकर चाय पियेंगे, मज़े करेंगे। बात देखो मौसम कैसा हो रहा है, बाहर सेन में आराम से बैठकर चाय और चाय के साथ पकोड़े खाएंगे। बीजान ने प्यार से इसे गले से लगाया तो वो जल्दी से उठी और फिर कुछ देर रुकने के बाद बीजान के चेहरे को देखने लगी। बीजान ने सवालिया नजरों से इसकी जानिब देखा। कुछ नहीं बीजान, देख रही हूँ आप कितनी प्यारी लग रही है ना। अगर नाना जानी इस वक्त जिंदा होते तो आपकी इस वक्त की शक्ल देखकर अशश कर उठते। इसने इस कदर शरारत से कहा था कि बीजान की दबी दबी हंसी निकल गई थी और वो अपनी लाठी उठाते हुए इसके पीछे भागी थी। अरे रुक शरारती कहीं कि, अपनी नानी से ऐसी शरारतें करेगी। वो इसके पीछे भागी तो नमल जल्दी से चप्पल पहनते हुए वॉशरूम में बंद हो गई थी। इस तरह छोटी छोटी शरारतें करना इसका रोज़ का मामूल था और जिसके साथ भी ऐसी शरारतें करती थी इन सब का मूड खुशगवार हो जाता था। सवाए हनान के इसके साथ इसकी अक्सर नोकझोंक चलती रहती थी और हंसी मजाक भी, लेकिन इस बार की नोकझोंक कुछ ज़्यादा बढ़ने वाली थी क्योंकि इस बार वो इसका ज़्यादा नुकसान कर बैठी थी। दादी जान एक बार फिर इसे अपने बेड पर बैठती हुई अब आगा जान की तस्वीर को देखकर मुस्कुरा रही थी। इसकी बात ने इन्हें अपनी जिंदगी के 60 दिहाइयों में धकेल दिया, जिन 60 दिहाइयों में वो आगा जान के साथ रही थी। इनकी आंखों में बीते वक्त की तमाम रुदाद वाज़ेह नजर आ रही थी। वो किचन में खड़ी इस वक्त चाय बना रही थी जब प्याले लेने के लिए पीछे मुड़ी थी और अपने सामने खड़े शख्स को देखकर वो एकदम से घबरा गई थी। वो बिल्कुल इसके करीब खड़ा था। तुमने इस बार तो बीजान का सहारा ले लिया है, अगली बार मैं बीजान का सहारा भी तुमसे छीन लूंगा। तुम समझे क्या कह रही थी? तुम्हारी कोई गलती नहीं थी, मुझे कहते हुए आगे बढ़ाओ। वो हैरान से इसे देख रही थी। अब की बार इसकी आंखों में शरारत की चमक थी, जबकि अब नीमल का सांस अटकने लगा था। वो पहले तो बीजान से डांट पड़वा चुकी थी, लेकिन अब इसे समझ नहीं आ रही थी कि वो क्या करे। ये रात का वक्त था, सब लोग अपने अपने कमरों में सोए हुए थे। वो अपनी पढ़ाई के लिए जाग रही थी और इसी वजह से वो बार बार आकर नीचे चाय बनाकर अपने कमरे में ले जाती थी। पढ़ते हुए इसे चाय की बहुत तलब होती थी। इसने अपने सरकते हुए होंठों पर जुबान फेरी। वो इसके इस कदर करीब खड़ा था कि वो इसकी सांसों की गरमाइश अपने चेहरे पर महसूस कर सकती थी। वो खड़ूस, मियाँ आई एम सॉरी, गलती हो गई, मुझे जाने दे, कोई उठ गया और यूं देख लिया तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। बहुत सोचने के बाद इससे यही बात मिली थी। कहने को उठते हैं तो उठ जाएं, मैं तो सज़ा देकर रहूँगा। वो मायने खेजी से कहता हुआ इसके चेहरे के करीब अपना चेहरा लाता हुआ बोला, मैंने शोर करके घर के सबको उठा देना है। तो मुझे मार रहे थे? वो उंगली दिखाते हुए कमज़ोर सी दलील दे गई, जिसकी बात पर हनान को जी भरकर हंसी आई थी। वो हंसते हुए थोड़ा सा इससे दूर हुआ था, लेकिन इतना भी नहीं कि वो यहाँ से भाग सकती। वो शेल्फ की तरह लगी खड़ी थी और वो बिल्कुल इसके सामने खड़ा था और तभी इसने हंसते हुए कोई बात कहना चाही थी, लेकिन इसकी नज़र पीछे खड़े मनान पर पड़ी थी। अच्छा चलो ठीक है, ऐसा करो, चाय बना रही हूँ ना, एक कप मेरे लिए भी बना दो। वो क्या है ना कि तुमने जो सुबह मेरा डेटा डिलीट कर दिया था, इससे दोबारा रिकवर होने में टाइम तो लगेगा और इस पर मेरी मेहनत लगेगी क्योंकि मैंने कल ही प्रेजेंटेशन देनी है। वो हैरान हो रही थी। इसका इरादा एकदम जल्दी कैसे बदल गया, लेकिन वो अभी तक इसके बिल्कुल सामने खड़ा था। जल्दी करो, मुझे एक कप चाय का पिला दो, फिर मैं जाऊं। वो कुछ देर रुकने के बाद फिर बोला, कैसे? आपने तो मेरे सामने खड़ी होकर एक
दीवार कायम कर लिए, कैसे यहाँ से गुजर कर वहां जाऊं और वहां से यहाँ लेकर यहाँ। इसने उंगली से शेल्फ की दूसरी जानिब इशारा किया था। वो सीने पर बाजू हमाल करता हुआ एक तरफ हटा। वो जल्दी से जाकर फुर्ती से 2 प्याले ले आई। एक प्याले में इसने इसके लिए चाय डाली और एक प्याले में अपने लिए, और फिर वहीं खड़ा रहा। मैंने आपके लिए चाय डाल दी है, अब तो आ जाएं, वो मासूमियत से कह रही थी, लेकिन इसने अपना कप उठाया और फिर एक बार फिर से इसके करीब होते हुए कहा, अगर तुम यहीं खड़ी रही ना तो फिर एक बार फिर से मेरा इरादा बदल जाएगा और मैं तुम्हें सज़ा दे दूंगा। और इस वक्त सज़ा का तुम जानती हो ना कि क्या होगी। वो मायने खेज मुस्कुराहट लिए इसके सामने कह रहा था। नहीं नहीं नहीं, मैं चाहती हूँ, वो जल्दी से कहती हुई अपना कप उठाती हुई सीढ़ियाँ अबूर करती अपने कमरे में घुस गई थी। इसने एक बार फिर से नज़र घुमाकर देखा। मनान अब भी अपने कमरे में सर निकाल कर इन्हें देख रहा था। जब वो अपने कमरे में बंद हुई तो मनान ने अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर लिया। इसे बात खटकी थी, लेकिन इसे लगा कि शायद रात का वक्त है और इस वक्त उठा बतख की आवाज़ सुनते हुए शायद वो बाहर निकल आया। इसे अब तसल्ली हो गई थी। वो आराम से अपने कमरे में जा चुकी थी और वो चाय का कप लिए अपने कमरे में चला गया था। जाते जाते वो ड्राइंग रूम की बत्ती बुझाना नहीं भूला था। वो इस वक्त क्लासरूम में बैठी थी। यूनिवर्सिटी के बस इम्तिहानात के दिन चल रहे थे। यहाँ पर आने वाली सभी लड़के लड़कियाँ अपने नोट्स वगैरह मुकम्मल करते और अपनी पढ़ाई पर ज़्यादा तवज्जो देते थे। वो क्लासरूम में वजदान का इंतज़ार कर रही थी, जो कि इस वक्त कैंटीन में इन दोनों के लिए कॉफ़ी लेने के लिए गया हुआ था। कुछ देर बाद वो कॉफ़ी लेते हुए इसके पास आ बैठा था। थका दिया आज तुम्हारी कॉफ़ी ने, इतनी लंबी लाइन लगी हुई थी कैंटीन के दरवाजे पर कि क्या ही बताऊं। खैर बड़ी मुश्किल से पहुंच गया और ले भी आया। ये लो तुम्हारी फेवरेट कॉफ़ी। वो इसका कप इसके जाने बढ़ाते हुए अपने कप की जाने मतवज्जो हुआ था और फिर अपने दाएं हाथ की शहादत वाली उंगली कप पर फेर रहा था। शायद वो कप के गर्म या ठंडा होने का तजर्बा कर रहा था। इसके चेहरे पर मुस्कुराहट थी और इस मुस्कुराहट में कुशादा हो जाने वाला इसका मुंह था। इस वक्त नमल की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ था। वो हस्बे मामूल मुस्कुराती हुई इसकी जानिब देखने लगी और फिर कहने लगी, तुम जानते हो क्या हुआ? कल मैंने हनान के लैपटॉप पर जाकर उंगलियां चलाईं, इसका लॉक खुल गया और फिर मैं ड्रामा डाउनलोड करके देखने लगी। ड्रामा डाउनलोड करके फ़ौरन डिलीट करती जाती थी ताकि कोई भी चीज़ ऐसी ना रह जाए जिससे से पता चल सके कि मैंने इसके लैपटॉप को हाथ लगाया था। लेकिन जानते हो क्या हुआ? इसने भरपूर कहका लगाते हुए कहा था। वो खामोशी से इसके जानिब देख रहा था, फिर भी मुस्कुराहट इसके होंठों पर थी, लेकिन यूँ लग रहा था जैसे वो इस बात से उकता गया हो। मैंने बस आखिरी किस्त देखी और डिलीट करने लगी थी कि मुझे क्या पता था ये इसकी कोई काम की फ़ाइल होगी या फिर मेरे ड्रामे की आखिरी किस्त। मैंने डिलीट के ऑप्शन पर क्लिक किया और फिर एक लोडिंग होने लगी और फ़ौरन से ही टी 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 की आवाज़ के साथ एम्प्टी का ऑप्शन आ गया। अब मुझे क्या पता था कि ये क्या था, और ऐन इसी वक्त वो खड़ूस किस्म का इंसान मेरे सर पर आ खड़ा हुआ और ऐन मुझे मारने लगा था कि मैं भागती हुई बीजान के पास गई और फिर बीजान से इसे ऐसी डांट पड़वाई कि पूछो मत। इसका चेहरा देखने लायक था। आंखों में वो चमक लिए अपने दिन की सारी रुदात बताते हुए ये वाकया बताना नहीं भूली थी। और फिर अगले लम्हे जब इसने इसे खामोश बैठे देखा तो इसकी जाने मतवज्जो हुई। क्या हुआ वजदान, आज तो मेरी बात का जवाब क्यों नहीं दे रहे? इसने जैसे अपनी बात भूलते हुए इसे कहा था। मैंने कहा ना कितनी बार तुम्हें समझाया कि इस हनान का नाम मेरे सामने मत लाया करो, और तुम हो के बार बार इसी हनान की तारीफ, कभी इसकी बुराइयां करती रहती हो। दूर रहा करो इसे। वजदान को न जाने क्यों इस पर गुस्सा आ रहा था और वो अपना निचला होंठ अपने दांतों तले दबाए शरारत से इसे देख रही थी। वो जानती थी कि इसे हनान का जिक्र बुरा लगता है, लेकिन वो जानबूझकर इसके सामने कर जाती थी। अच्छा चलो नहीं करती तुम्हारे सामने इसका जिक्र, चलो मूड सेट करो और कॉफ़ी पियो, ठंडी हो रही है। इसने शौकी के साथ कहा तो वो बेदिली से कॉफ़ी का घूंट भर के चेहरा मोड़ गया था। अब वो नाराज़ हो चुका था, इसे जेलसी हो चुकी थी और ये इसकी जेलसी नमल को अच्छी लगती थी। अब भी वो इसकी जेलसी के मज़े ले रही थी।
اس کے ایگزامز اب ختم ہونے والے تھے، ابھی کچھ پیپرز رہتے تھے کہ اچانک ایک روز جب وہ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی، باہر سے کافی ساری آوازوں نے اسے اپنی طرف متوجہ کیا اور بھاگتے ہوئے باہر آئی تو نیچے کا منظر دیکھ کر اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی تھی۔ ڈرائنگ روم میں بڑے صوفے پر بی جان لیٹی ہوئی تھیں، ان کا ایک ہاتھ ان کے بائیں کندھے تک جا رہا تھا اور ارمغان ماموں منان اور حنان دونوں ہی ان کے پاس کھڑے تھے۔ ان کے چہرے سے پریشانی واضح جھلک رہی تھی۔ ممانی بھی ان کے ساتھ کھڑی تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ جلدی سے بھاگتے ہوئے سیڑھیاں اترتی نیچے پہنچی۔ اس سے اپنے دوپٹے کا ہوش نہیں رہا تھا کہ وہ کہاں گرا، اس کے جوتے کہاں اترے، اسے کچھ معلوم نہیں تھا۔ وہ اس صوفے تک آئی، بی جان بے سود حالت میں پڑی ہوئی تھی۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر ہو کیا رہا ہے۔ بی جان آپ کو کیا ہو گیا؟ آپ ٹھیک تو ہیں؟ وہ پاگلوں کی طرح بی جان کی طرف لپکی تھی، لیکن بی جان اب ہوش و حواس سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ ان کے چہرے پر درد کی وجہ سے پلاہٹ واضح نمودار ہو رہی تھی۔ بی جان آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ وہ بی جان کی طرف رو رو کر لپک رہی تھی۔ اس سے اپنا پیپر یاد کرنا بھول گیا تھا۔ آنکھوں سے آنسو تیزی سے ٹپک رہے تھے۔ اسے یک بیک یہاں کھڑے سبھی لوگ بھول چکے تھے۔ اسے یاد تھا تو بس اتنا کہ بی جان کی طبیعت خراب ہو جا رہی تھی۔ ارمغان ماموں نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے اسے اپنے سینے سے لگایا۔ بیٹا ایسے نہیں روتے، اللہ تعالیٰ خیر کریں گے۔ آپ اپنی بی جان کے لیے ڈھیر ساری دعا مانگو، انشاءاللہ سب بہتر ہوگا۔ میں نے ڈاکٹر کے پاس لے کر چلتا ہوں۔ دونوں مرد اور ارمغان ماموں کی سب سے چہیتی اور لاڈلی بھانجی وہ تھی۔ اس کی آنکھ میں آنسو تو وہ کبھی برداشت نہیں کر سکتے تھے، اور اب تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ ایسے بھلا ان سے کیسے برداشت ہوتا؟ دوسری طرف ان کی اپنی والدہ اس وقت ہارٹ اٹیک کی وجہ سے بے ہوش ہو چکی تھیں۔ ان کے لیے سب سے زیادہ اہم یہ تھا کہ وہ انہیں لے کر ہاسپٹل جائیں۔ منان اور حنان بیٹا جلدی کرو اور گاڑی باہر نکالو، ہمیں بی جان کو جلد سے جلد ہسپتال لے کر جانا ہوگا، اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ سبھی لوگ جلدی سے انہیں لے کر گاڑی کی طرف بڑھنے لگے تھے، جبکہ ممانی نے جلدی سے آگے بڑھ کر اسے سینے سے لگا لیا تھا۔ وہ نہ صرف اپنے ماموں، اپنی بی جان، بلکہ ممانی اور یہاں بسنے والے ہر انسان کے دل میں بستی تھی۔ اسے روتا ہوا کوئی انسان نہیں دیکھ سکتا تھا، لیکن آج ایک ایسا لمحہ تھا جس لمحے میں اس گھر کے سبھی افراد آنسو بہا رہے تھے۔ کچن کے دروازے پر کھڑی ہوئی منان کی بیوی یعنی زلیخا بھابھی بھی رو رہی تھی۔ گھر کا سارا ماحول یک بیک کسی ماتم میں بدل چکا تھا۔ ہر ایک کے دل میں کچھ ٹوٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ بیٹا مت رو، سب ٹھیک ہو جائے گا، ممانی نے اسے سینے سے لگاتے ہوئے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا تھا، جبکہ یہ بات جھوٹ نہیں تھی کہ ممانی کی آنکھوں سے بھی آنسو آ رہے تھے۔ ممانی بی جان کے علاوہ میرا ہے ہی کون؟ اب تو جانتے ہیں امی اور بابا کے جانے کے بعد بی جان نے تو مجھے پالا ہے۔ ان کی موجودگی میں مجھے کبھی بابا کا احساس نہیں ہوا، نہ ہی کبھی ممی کا احساس ہوا۔ مجھے بس وہ امی اور بابا دونوں لگتی ہیں۔ یہ بات سچ ہے کہ آپ دونوں مجھ سے بالکل اپنے ماں باپ کی طرح پیار کرتے ہیں، لیکن بی جان تو میرا سب سے بڑا سہارا ہے۔ اگر وہ چلی گئی تو میں کیا کروں گی؟ وہ روتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ وہ بار بار اٹک رہی تھی، اس کی آنکھیں لال ہو رہی تھیں۔ کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ کیا کرے۔ درد کی شدت مزید بڑھتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ زلیخا بھابھی بھی اب ان کے پاس بیٹھی تھی۔ ممانی نے اسے صوفے پر بٹھا دیا۔ زلیخا بھابھی اس کے لیے پانی کا گلاس لے آئی تھی۔ کون کہتا تھا کہ اتنی شرارتی لڑکی، اتنی ہنسمکھ لڑکی اس قدر ٹوٹ ٹوٹ کر رو دے گی؟ لیکن یہ سچ تھا، وہ اندر سے بہت ٹوٹی ہوئی تھی۔ یہ بات ان پر واضح تھی کہ جو انسان جتنا زیادہ ہنستا ہے وہ اندر سے اتنا ہی ٹوٹا ہوا ہوتا ہے۔ ممانی اور وہ کافی دیر ایک دوسرے کے کندھے پر سر رکھے روتی رہیں، اور پھر اس کے بعد تقریباً 2 گھنٹے بعد ہی زلیخا بھابھی نے منان بھائی کو کال کر کے وہاں کی انفارمیشن دی تھی۔ بی جان کی حالت بہت کرٹیکل تھی۔ ڈاکٹر بس تسلی دے رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ آپ لوگ خدا سے دعا کریں، اب صرف دعا ہی انہیں بچا سکتی ہے۔ اس قدر شدید ہارٹ اٹیک آیا تھا کہ ان کی جان بھی جا سکتی تھی۔ اب نمل سے مزید انتظار نہیں ہو رہا تھا، اور وہ بار بار ممانی کا ہاتھ پکڑتے یہ کہتی، ممانی خدا کے لیے مجھے بی جان کے پاس لے چلیں، ممانی مجھے پلیز لے چلیں۔ آخرکار تنگ آ کر ممانی نے ڈرائیور سے گاڑی نکالنے کا کہا، اور پھر وہ دونوں ہاسپٹل جا پہنچی۔
शाम हो रही थी, अभी तक बीजान को होश नहीं आया था और अभी तक इन्हें इमरजेंसी रूम में रखा गया था। मामू बीजान ठीक तो हो जाएंगी ना? वो रोते हुए पूछ रही थी। अरमगान ने कुछ देर इसे देखा और फिर इसका सर अपने सीने से लगा लिया। हकीकत में तो वो आंसू बहा रहे थे, लेकिन इसके सामने वाज़ा नहीं होने दे रहे थे। अगर वो अपने आप को मजबूत साबित न करते तो फिर इनके घर की औरतें तो टूट जाती। इस घर का वाहिद सहारा इस घर की सरबराह बीजान ही तो थी, जिनकी शफीक हस्ती ने इस घर को अभी तक संभाला हुआ था। बेटा, अल्लाह ताला सब खैर करेंगे, जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। और बेटा मेरी बात सुनो, डॉक्टर ने कहा है कि आप लोग जितना हो सके नमाज पढ़ें, नमाज पढ़ के इनके लिए दुआ करें ताकि अगर इनकी ज़िंदगी है तो बिल्कुल ठीक हो जाएं और अगर नहीं है तो इनकी आखिरी मंजिलें आसान हो। मामू की ये बात सुनकर वो फूट फूट कर रोने लगी थी। इससे सब्र नहीं हो रहा था। मन्नान और हनान भी काफ़ी परेशान खड़े थे। वो लड़की आज बहुत टूटी फूटी सी थी, बल्कि यहाँ खड़ा हर फर्द इस वक्त खुद को टूटा हुआ महसूस कर रहा था। इसने वज़ू किया और फिर वहीं कॉरिडोर में ही मुसल्ला बिछाकर बैठ गई थी। ये एक जगह थी जहाँ पर नमाज पढ़ने के लिए बाकायदा इंतज़ाम रखा गया था। वो इसी जगह पर अपनी जायनमाज बिछाकर बीजान के लिए हाथ उठाकर बैठ गई थी, बिल्कुल ऐसे जैसे कोई बच्चा अपनी माँ से कुछ मांगता है। वो बिल्कुल ऐसे खुदा से बीजान की ज़िंदगी की भीख मांग रही थी। सारी रात गुजर गई थी, वो यूं ही जायनमाज पर बैठी रही। मोमानी ने कई बार ऐसे कहा था कि बेटा कुछ खा पी लो, लेकिन ऐसे होश कहाँ था। वो बस अपने रब को मनाने में मसरूफ़ थी कि इसका रब इसकी एक बात मान ले। सुबह कहीं जाकर अजान के वक्त डॉक्टर बाहर निकला तो इसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट थी, एक उम्मीद की मुस्कुराहट। इन्होंने मुस्कुराते हुए अरमगान साहब के कंधे पर थपकी देते हुए कहा, अरमगान साहब, जिस कदर आपकी वालदा की कंडीशन क्रिटिकल थी, इन्हें जिस कदर खौफनाक हार्ट अटैक आया, मुझे नहीं लगता था कि आपकी वालदा बचेंगी या वो दोबारा होश में आएंगी। लेकिन शायद ये खुदा का कोई मौजज़ा हो गया जिसकी बदौलत आपकी वालदा एक बार फिर आंख खोलने पर मजबूर हो गई हैं। यकीनन आप में से किसी की दुआ ये रंग ज़रूर लाई है और अब कुछ ही देर में होश में आ जाएंगी। आप में से किसी एक ने जाकर इनसे थोड़ी सी बात कर लेनी है, क्योंकि वो ज़्यादा बात करने की कंडीशन में नहीं है। फ़िलहाल इन्हें सिर्फ एक इंसान मिल सकता है और मेरे ख़्याल में वो आप ही हों तो बेहतर है, क्योंकि इस वक्त शायद इन्हें कोई ख़ास बात करनी हो। इन्हें पहले भी होश आया था, वो आपका नाम ले रही थी। उम्मीद आप समझ जाएंगे, डॉक्टर मुस्कुराते हुए नरमी से कहकर इनके कंधे पर थपकी देकर चले गए थे। अरमगान साहब ने खुदा का शुक्र अदा किया और सबसे पहले वो अपनी भांजी की तरफ आए थे। नमल बेटा, तुम्हारे लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है, बीजान को होश आने वाला है और जैसे इन्हें इमरजेंसी रूम से इनके कमरे में शिफ्ट करेंगे तभी हम इनसे मिल पाएंगे। ठीक है बेटा, अब कुछ खा पी लो। सदीका, इसे कुछ खिलाओ। वो इसके सर पर हाथ रखते हुए नरम मुस्कुराहट के साथ कहते। सदीका यानी मुमाने को इसे कुछ खिलाने की हदायत करते हुए कमरे से बाहर निकल गए थे। ठीक 15 मिनट बाद एक नर्स इनके दोनों भाई और अरमगान साहब को साथ लिए इमरजेंसी रूम की जानिब ले गई। बीजान को होश आ चुका था। इनके चेहरे पर अभी भी ऑक्सीजन मास्क था, जैसे इन्हें अभी भी ऑक्सीजन ना मिल रही हो। वो होश में थी लेकिन काफ़ी कमज़ोर लग रही थी। वो जल्दी से इनके करीब आई और इनका हाथ पकड़ते हुए कहने लगी, बीजान आप ठीक तो हैं? आपकी तबीयत कैसी है? आपने तो हमारी जान निकाल दी थी। वो इनका हाथ चूमते हुए कहने लगी। पहली बार वो ज़िंदगी में इस कदर अपनी माँ के सामने रोए थे। अरे अरमगान, तुम कब से इतने हसास हो गए हो कि तुम्हें बात बात पर रोना आ जाए? मैं बिल्कुल ठीक हूँ मेरा बच्चा। और फिर कुछ कहने के लिए इन्होंने ऑक्सीजन मास्क अपने चेहरे से हटाया। बेटा, मैंने तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है। मेरी हालत बहुत ख़राब है। मैं नहीं चाहती कि मैं बच पाऊंगी या नहीं, लेकिन जाने से पहले मैं एक काम ज़रूर करना चाहती हूँ। जो मैंने अपनी मरती हुई बेटी को वादा दिया था, वो वादा पूरा करना चाहती हूँ। बेटा, मेरा वादा पूरा कर दो। मेरी आंखों के सामने मेरी नमल का हनान के साथ निकाह कर दो। मैंने हमेशा से सोच रखा था, लेकिन शायद खुदा को यही मंजूर था। मुझे तो लगता था कि मैं बड़ी धूमधाम से इन दोनों की शादी करूंगी, लेकिन फ़िलहाल मेरी हालत का यही तकाजा है कि मेरी आंखों के सामने मेरी नमल का निकाह कर दिया जाए। रुखसती भले बाद में हो, बस मैं पुरसकून होकर अगर मरूं तो मर सकूं।
بیجان کے اس بات کا کہنا تھا کہ ارمغان صاحب ایک جھٹکے سے اٹھ بیٹھے تھے۔ امی جان پلیز آپ یہ بات مت کہا کریں، آپ کے بغیر ہماری زندگی کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ واقعی میں ایک تابع دار بیٹے تھے۔ ٹھیک ہے امی، آپ کو بولنے کی اتنی اجازت نہیں ہے، میں آپ کی بات سمجھ چکا ہوں۔ جب آپ کو کمرے میں شفٹ کر دیا جائے گا تب وہیں پر ہی ہم ان دونوں کا نکاح کر لیں گے، آپ فکر نہ کریں، میں ان دونوں کو آگاہ کرتا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکل گئے تھے۔ بیجان کے چہرے پر وہ آکسیجن ماسک چڑھانا نہیں بھولے تھے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ بیجان مزید کوئی بات کریں اور ان کی طبیعت خراب ہو جائے۔ باہر آئے تو سبھی لوگ ان کے منتظر تھے۔ اذانیں ہو چکی تھیں، صبح کی نماز پڑھنے کے لیے اپنے اپنے مریضوں کے ساتھ آئے ہوئے تھے۔ لوگ اب وضو کر کے مسجدوں کی طرف جا رہے تھے۔ منان اور حنان ابھی تک یہیں کھڑے تھے۔ ہاں البتہ حنان نے وضو کر رکھا تھا۔ نمل کے ہاتھ بیجان کی وہی تسبیح تھی جو وہ اکثر پڑھا کرتی تھی۔ ماموں بیجان اب کیسی ہیں؟ طبیعت کیسی ہے ان کی؟ وہ جلدی سے آگے بڑھی تھی۔ ارمغان صاحب جو کہ سوچ میں ڈوبے ہوئے تھے، انہوں نے اسے سینے سے لگاتے ہوئے اس کے ماتھے پر پیار کرتے کہا، بیٹا میری جان بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایک بات ہے، وہ کہہ رہی ہیں کہ ان کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہے۔ ان کی آخری خواہش ہے کہ میں تمہارا اور حنان کا نکاح ابھی یہیں ان کی آنکھوں کے سامنے کر دوں۔ ان کا کہنا ہے کہ انہوں نے اپنی مرتی ہوئی بیٹی کو یہ قول دیا تھا کہ وہ اس کی بیٹی کا خیال رکھیں گی اور اسے مضبوط ہاتھوں میں تھمائیں گی۔ اب وہ چاہتی ہیں کہ میں حنان کے ساتھ تمہارا نکاح کر دوں ان کی آنکھوں کے سامنے، تاکہ وہ پرسکون ہو کر اس دنیا سے جائیں اور اپنی بیٹی کے سامنے سرخ رو ہوں۔ بیٹا میں تم پر کوئی زبردستی مسلط نہیں کروں گا۔ اگر تمہیں اس چیز پر کوئی اعتراض نہ ہو تو تم مجھے بس بتا سکتی ہو۔ اچھی طرح سے سوچ سمجھ لو۔ حنان تم بھی بیٹا، میں نہیں چاہتا کہ بیجان کو کچھ بھی ہو، اور بیجان کی اگر یہ آخری خواہش ہے تو میں چاہتا ہوں کہ پوری ہو جائے۔ یہ کہتے ہوئے ارمغان صاحب کو ڈاکٹر نے بلا لیا، جبکہ وہ ممانی کا ہاتھ پکڑے کہنے لگی، ممانی مجھے یہ نکاح نہیں کرنا۔ ایک طرف اس کی بیجان تھی تو دوسری طرف وجدان تھا۔ وجدان کے ساتھ اس کی محبت 4 سال کی تھی، جب سے اس نے یونیورسٹی جوائن کی تھی تب سے وہ وجدان سے ملی تھی، اور اب تب سے لے کر اب تک وجدان اس کی زندگی میں اس کی محبت بن کر شامل ہوا تھا۔ اب وہ اتنی آسانی سے اسے کیسے چھوڑ دیتی؟ آنکھوں میں کئی سوال لیے اس نے حنان کی جانب دیکھا تھا۔ حنان سر جھکا گیا، شاید وہ بھی اس بات پر راضی نہیں تھا۔ بیٹا میرے خیال سے بہت تھک گئی ہوگی، میرے خیال سے ہم دونوں کو گھر چلنا چاہیے۔ بیجان کو جب کمرے میں شفٹ کریں گے ہم ایک بار پھر سے آ جائیں گے، ابھی ہمیں بیجان کے لیے سوپ وغیرہ بنانا ہوگا۔ آؤ حنان بیٹا ہمیں ساتھ لے جاؤ۔ صدیقہ ممانی نے اپنی طرف سے اسے سارے ماحول کو سنبھالنے کی کوشش کی تھی، اور وہ دونوں اس کے ساتھ گھر آ گئے تھے۔ وہ اپنے کمرے میں بند ہو گئی تھی اور بار بار رو رہی تھی، رو رو کر وہ ہلکان ہوئے جا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد کہتی، بیجان مجھے آپ کی ہر خواہش سر آنکھوں پر، لیکن میں وجدان کو نہیں چھوڑ سکتی۔ اور کبھی اس کے کمرے کا دروازہ کھلا، اس نے سر اٹھا کر دیکھا اور اگلے لمحے اٹھ کھڑی ہوئی گئی۔ اس کا چہرہ آنسوں سے تر دکھائی دے رہا تھا۔ حنان اس کے سامنے کھڑا تھا۔ دیکھو میں بھی اس وقت اس کنڈیشن میں ہوں جس کنڈیشن میں تم ہو، لیکن میرے خیال سے ہمیں اس رشتے کے لیے انکار نہیں کرنا چاہیے۔ بیجان کی زندگی کا سوال ہے۔ وہ بغیر لگی لپٹی کے عین مدعے پر آیا تھا، لیکن میں کسی اور سے محبت کرتی ہوں۔ وہ دھیمے لہجے میں بولی تھی، میں اپنی کلاس فیلو وجدان سے محبت کرتی ہوں اور میں بس اسی کے ساتھ شادی کرنا چاہتی ہوں۔ میں آپ کو پسند نہیں کرتی، میں کیسے آپ سے شادی کر لوں؟ وہ مجھے دھوکے باز سمجھے گا، اس نے دھیمی آواز میں کہا۔ وہ کچھ دیر خاموشی سے اسے سنتا رہا، پھر اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے اس کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ بیڈ پر بیٹھی تھی، وہ اس کے گھٹنوں کے نزدیک نیچے بیٹھا تھا۔ اس کے ہاتھ پکڑتے ہوئے اس نے اپنے ہاتھ میں لیتے ہوئے کہا، میری بات سنو، تم جس سے محبت کرتی ہو تم اس سے شادی کر لینا۔ ہم ایسا کرتے ہیں کہ بیجان کی خوشی کی خاطر ایک کانٹریکٹ میرج کر لیتے ہیں جو 1 سال تک ہوگا۔ اس 1 سال میں اگر بیجان کی وفات ہو گئی تو ہم الگ ہو جائیں گے، ورنہ جب تک بیجان زندہ رہیں گی تب تک ہمارا نکاح رہے گا۔ رخصتی بعد میں ہوگی، جیسا کہ بیجان نے کہا تھا، ہم ایک کانٹریکٹ میرج کرتے ہیں۔ وہ نرمی سے بولا تو حیران رہ گئی، یہ تو اس نے سوچا ہی نہیں تھا۔ دیکھو میں چاہتا ہوں کہ بیجان کی خواہش پوری ہو جائے، اگر یہ ہو سکتا ہے تو ٹھیک ہے، میں اس بات پر راضی ہوں۔ نمل نے سر جھکاتے کہا تو اس کی سعادت مندی پسند آئی۔ چلو ٹھیک ہے، اب آج 2 گھنٹے بعد ہی بیجان کو ان کے روم میں شفٹ کیا جا رہا ہے، اور جیسے انہیں ان کے روم میں شفٹ کیا جائے گا ہمارا نکاح ہو جائے گا۔
بس یہ بات یاد رکھنا کہ یہ بات ہم دونوں کے درمیان رہے گی۔ وہ مسکرا کر کہتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا اور اس کے دل سے بھی بوجھ اتر گیا۔ اس کے پیپر اب صرف پریکٹیکلز رہ گئے تھے۔ یہ پریکٹیکلز بس 15 دنوں کے وقفے پر تھے اور اس کے بعد لاسٹ سیمسٹر تھا، جس کے بعد ان کا 4 سال مکمل ہو جاتا اور BS کا ڈپلومہ ختم ہو جاتا۔ وہ پرسکون تھی کہ اب سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، لیکن حقیقت کچھ اور ہونے والی تھی۔ ان دونوں کا نکاح ہسپتال کے اس کمرے میں ہو گیا تھا، ہسپتال کے اس کمرے میں جہاں پر اس شادی میں شریک شاید وہ پہلی شادی تھی جس میں ڈاکٹر سے باہر آتی بن کر آئے اور ان دونوں کا نکاح کر دیا۔ بی جان بہت خوش تھیں۔ بی جان نے اسے کہا کہ حنان کے ہاتھ میں دیا۔ ان دونوں کی خوشی بھی جو ان کی خوشی میں تھی اور بی جان بس اس بات پر خوش تھی، لیکن بی جان کی طبیعت مزید بگڑتی جا رہی تھی۔ 3 دن بعد ایک بار پھر سے ان کا پریکٹیکل ہونا تھا، لیکن اس کا بالکل بھی دل نہیں چاہ رہا تھا۔ دوسری بات یہ کہ وہ وجدان کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن حنان اسے چھوڑنے کے لیے گیا تھا۔ وہ جیسے اپنی گاڑی سے باہر نکلی، باہر اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ارے یار، تم کہاں رہ گئی تھی؟ نمبر بھی بند جا رہا ہے تمہارا، کچھ سمجھ نہیں آتا، کیا کرتی رہتی ہو تم؟ نمبر کیوں بند تھا تمہارا؟ وہ ایک بار پھر سے اس سے پوچھ رہا تھا۔ دور بیٹھا حنان گاڑی کے اس پار ان دونوں کو دیکھ رہا تھا۔ وہ نہیں جانتی تھی کہ حنان کو یہ سب کچھ برا لگ رہا تھا۔ وجدان نے اس کے ہاتھ سے پکڑا اور پھر اسے لیتا ہوا یونیورسٹی کے اندر داخل ہو گیا۔ اپنی گاڑی سٹارٹ کرتا ہوا واپس آیا۔ 12 بجے تک کا وقت اس نے کیسے گزارا تھا یہ صرف وہی جانتا تھا۔ 12:30 اس کے موبائل پر بیل بجی۔ یہ نمل کی تھی۔ اس نے نمل سے کہا کہ جیسے تمہارا پیپر ختم ہو جلدی سے مجھے کال کرنا، میں تمہیں لینے آ جاؤں گا۔ اور اب وہ 12:30 بجے کال کر رہی تھی۔ پیپر کتنے بجے ختم ہوا تمہارا؟ اس نے گمبھیر آواز میں بولا۔ ابھی ختم ہوا ہے، اس نے اٹکتے ہوئے کہا۔ جھوٹ بول رہی ہو۔ کھوجتی ہوئی آواز اس کے کانوں سے ٹکرا رہی تھی۔ نہیں، وہ 12 بجے ختم ہوا تھا۔ وجدان مجھے لیے ریسٹورنٹ چلا گیا تھا، ہم دونوں لنچ کرنے لگے تھے۔ وہ بھی میرے پاس کھڑا ہے، جب تک آپ نہیں آ جاتے وہ تب تک میرے ساتھ کھڑا رہے گا، اس نے کہا تھا۔ اور حنان کو یوں لگا جیسے اس کے کانوں میں کسی نے ابلا ہوا سیسا ڈال دیا ہو۔ وہ جلدی سے گاڑی سٹارٹ کرتا ہوا یونیورسٹی کے دروازے پر پہنچا تھا۔ وہ اپنی بائک کی ٹیک لگائے اس وقت نمل کے ساتھ کھڑا تھا۔ حنان کو دیکھ کر وجدان کا موڈ بھی اچھا خاصا خراب ہو گیا تھا، لیکن اس نے کچھ نہیں کہا تھا۔ وہ جلدی سے آ کر حنان کے ساتھ فرنٹ سیٹ پر بیٹھی تھی اور وہ گاڑی بھگا کر لے آیا تھا۔ گھر پر کوئی بھی نہیں تھا، سبھی ہسپتال گئے ہوئے تھے۔ وہ اس کا ہاتھ پکڑتے ہوئے کسی کے کمرے میں لایا، اسے تقریباً بیڈ پر دھکا دیا تھا۔ دوبارہ میں تمہیں اس لڑکے کے ساتھ نہ دیکھوں۔ تم فی الحال میری نگاہ میں ہو اور میں نہیں چاہتا کہ تم کسی غیر مرد کے ساتھ رہو۔ اس کے ساتھ آنا جانا، پھرنا، کھانا پینا بالکل بھی اچھا نہیں لگتا۔ جب تک تم میرے نکاح میں ہو تب تک میری بات مانو، سمجھی تم؟ وہ غصے سے کہتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا، جبکہ وہ ابھی تک یہی سوچ رہی تھی کہ آخر اسے اچانک کیا ہو گیا تھا۔ یہ شام کا وقت تھا جب وہ بی جان کے لیے سوپ بنا رہی تھی۔ اچانک گھر کے لینڈ لائن نمبر پر گھنٹی بجنے کی آواز بجتی ہے۔ وہ جلدی سے بھاگتی ہوئی آئی اور جیسے کان سے لگایا، اسے یوں لگا جیسے اس کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی ہو۔ یہ ہسپتال سے کال آئی تھی۔ ارمغان ماموں نے بتایا تھا کہ بی جان انتقال کر گئی ہیں۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا تھا اور وہ چکرا کر گرنے لگی تھی کہ کسی نے اسے سہارا دے کر باہوں میں بھر لیا تھا۔ وہ کون تھا؟ اس کی آنکھیں ایک جھٹکے سے کھلی۔ اس نے دیکھا اس کے سامنے حنان کھڑا تھا۔ کیا ہوا ہے؟ تم ٹھیک ہو؟ سب ٹھیک ہے نا؟ یہ کہتے ہوئے اس نے ریسیور کو نیچے لٹکاتا پایا اور پھر ریسیور کو کان سے لگاتے ہوئے آگے کی خبر سننے کے لیے اس نے جیسے خاموش بھری اس کے چہرے پر جو تاثرات ابھرے تھے وہ نمل کے تاثرات سے کچھ مختلف نہیں تھے۔ یقیناً یہ ایک تکلیف دہ بات تھی۔ نمل بے ہوش ہونے کو تھی اور پھر آہستہ آہستہ اس کی آنکھیں بند ہوتی چلی گئیں۔ وہ اسے اٹھاتا ہوا ڈرائنگ روم میں پڑے صوفے پر لایا تھا۔ ٹیبل پر پڑے پانی کے گلاس میں سے چھڑکاؤ اس کے چہرے پر کیا اور وہ جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ بی جان ہمیں یہاں سے چھوڑ کر نہیں جا سکتی، بی جان چلی گئی، میرا کیا ہوگا؟ وہ بے تکے جملے ادا کرتے ہوئے رو رہی تھی۔ اپنے آپ کو سنبھالو، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں ہوں نا تمہارے ساتھ، چلو اٹھو، ہمت کرو، ابھی وہ گھر پہنچنے والے ہوں گے، اٹھو اور بی جان کا بڑی ہمت سے تم نے سامنا کرنا ہے، سمجھی؟ وہ تمہیں مضبوط دیکھنا چاہتی تھی، اٹھو میری شہزادی۔
اس سے پہلی بار اسے پیار سے کہا وہ حیران ہوتی تھی، لیکن یہ وقت نہیں تھا کہ وہ رک کر اس سے کوئی سوال کرتی۔ وہ جلدی سے اٹھی تھی۔ تقریباً 15 منٹ بعد دروازے پر ایمبولینس کے رکنے کی آواز آئی اور پھر گھر کے سبھی افراد روتے ہوئے گھر کے اندر داخل ہوئے۔ یہ منظر کسی قیامت خیز منظر سے کم نہیں تھا۔ بی جان کا چلے جانا تھا کہ یوں لگتا تھا جیسے سب کچھ ختم ہو گیا ہو۔ ان کی آخری رسومات ادا کرنے کے بعد ابھی 2-3 دن ہی گزرے تھے کہ وہ اپنے کمرے میں بند ہو گئی۔ نہ کسی سے بات کرتی، نہ کسی سے ملتی، نہ کچھ کھاتی پیتی، بس کمرے میں خاموشی سے پڑی رہتی۔ کبھی کبھی بی جان کے کمرے میں جا کر ان کی تسبیح اور ان کا جائے نماز اٹھا کر بیٹھ جاتی اور گھنٹوں ان کی غیر موجودگی میں بھی ان سے باتیں کرتی رہتی۔ یہ رات کے 11 بجے کا وقت تھا جب وہ اپنے کمرے میں پڑی تھی۔ اس سے کئی لوگ کھانے کے لیے بلانے کے لیے گئے تھے، ماموں ممانی، زلیخا بھابھی، حتیٰ کہ حنان جو گھر پر نہیں تھا۔ اس نے بھی کال کر کے اس سے کہا تھا، لیکن اس نے کھانا نہیں کھایا تھا۔ 3 دن سے مکمل طور پر وہ بھوکے پیٹ تھی، کسی سے بات بھی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ 11 بجے وہ گھر آیا تھا اور گھر والوں سے سننے کے بعد کہ وہ ابھی تک بھوکی ہے، اس نے اپنی ماں کو کمرے میں جا کر آرام کرنے کا کہا اور پھر اس کے کمرے کی طرف رخ پھیرتا چلا گیا۔ وہ دروازے کے ہینڈل پر ہاتھ رکھتا آگے بڑھنے لگا تھا کہ اس کے کانوں میں آواز پڑی تھی۔ وہ وجدان سے بات کر رہی تھی۔ وجدان، بی جان اس دنیا سے چلی گئی ہیں، ان کے علاوہ میرا اس دنیا میں کوئی نہیں تھا۔ یا تو وہ تھی یا پھر تم تھے، اب میری زندگی کا کل سرمایہ تم ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ ہم دونوں ایک ہو جائیں۔ اس بات کا سننا تھا کہ حنان کی مٹھی غصے سے بھیج گئی۔ اب یہ بات اس کے منہ میں تھی کہ حنان غصے سے دروازہ کھولتے کمرے میں داخل ہوا۔ کس سے بات کر رہی ہو تم؟ اس نے غصے سے چلاتے ہوئے کہا۔ وہ جلدی سے فون بند کرتی اس کی جانب بڑھی۔ وہ میں وجدان سے ابھی پوری بات نہیں کر پائی تھی، اس کی بات کاٹ گیا۔ میں نے منع کیا تھا نا کہ میرے ہوتے ہوئے کسی نامحرم سے بات نہیں کرنی، پھر کیوں کر رہی ہو؟ آپ جانتے ہیں نا کہ میں اس سے محبت کرتی ہوں، اور آپ نے بھی تو کہا تھا کہ بی جان کی وفات کے بعد پھر آپ مجھے طلاق دے دیں گے۔ وہ کھوئی آواز میں کہہ رہی تھی۔ تو اس کا مطلب یہ کہ تم طلاق چاہتی ہو مجھ سے؟ وہ آپے سے باہر ہو رہا تھا۔ وہ زیادہ اونچی آواز میں بات نہیں کر رہا تھا تاکہ گھر والوں کی نیند خراب نہ ہو۔ ہاں اگر یہی بات ہے تو پھر مجھے طلاق چاہیے۔ میں صاف صاف بات کر رہی ہوں کہ مجھے طلاق چاہیے۔ وہ 2 بار طلاق کا نام لے چکی تھی، لیکن وہ خود پر ضبط کیے ہوئے تھا۔ کیا کہا تم نے؟ طلاق لوگی مجھ سے؟ یہ کہتے ہوئے وہ اس کی جانب بڑھا اور اسے ایک دم سے کمر سے کھینچ کر خود سے لگا لیا۔ یہ اس قدر اچانک تھا کہ وہ حیران رہ گئی کہ اب کیا کریں؟ حنان پلیز مجھے چھوڑیں، کوئی دیکھ لے گا، کوئی آ جائے گا، کیا کہے گا؟ وہ ڈر اور وہم سے کہہ رہی تھی۔ مجھے کوئی پرواہ نہیں ہے، بے شک تم میری بیوی ہو، اور جو تم میرا حق کسی اور کو دینے جا رہے ہو وہ میں اپنا حق تو کسی کو نہیں دینے دوں گا نا، سمجھی تم؟ خاموشی سے بس وہی کرتی جاؤ جو میں کہتا جاؤں، بلکہ تم خاموش رہو۔ جو میں کر رہا ہوں مجھے کرنے دو۔ اس کے ہاتھ بھی کیا تم مجھ سے یہی چیز مانگو گی جو ابھی مانگ رہی ہو؟ یہ کہتا ہوا اس نے اس کے لبوں کو اپنے ہونٹوں میں قید کر لیا۔ اس کا سانس وہیں کا وہیں تھمنے لگا۔ اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے۔ مزاحمت کر رہی تھی کہ وہ اس سے چھٹکارا حاصل کرے، لیکن اس کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ وہ ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ وہ آہستہ آہستہ اس کے ہونٹوں کو چھوڑتا ہوا اس کی گردن اور گردن سے نیچے تک کا سفر طے کر رہا تھا۔ وہ کسی بھی طریقے سے اس سے دور ہٹنا چاہتی تھی، لیکن وہ تھا کہ اسے بالکل بھی ہلنے نہیں دے رہا تھا۔ آہستہ آہستہ رات بیتنے لگی تھی۔ وہ ان کے درمیان جو خلش باقی تھی اب وہ نہیں رہی تھی۔ وہ دونوں ایک ہو چکے تھے، شرعی لحاظ سے بھی اور جسمانی لحاظ سے بھی۔ اب کوئی پردہ باقی نہیں رہا تھا۔ وجدان، میرا یقین کرو، اس میں میرا بالکل بھی مرضی شامل نہیں تھی۔ میں اس شخص سے دور ہونا چاہتی ہوں، میں اسے تمہارے ساتھ رہنا چاہتی ہوں، پلیز میرا یقین کرو، بس تم مجھے یہاں سے لے جاؤ۔ وجدان نے دوسرے روز کال کرتے ہوئے سے اس کے بارے میں پوچھا تھا کہ کل رات کو کال کے وقت کون تھا۔ تبھی اس نے اپنے نکاح کے بارے میں بتانا پڑا۔ نکاح کے بارے میں بتانے کے بعد وہ بار بار اصرار کر رہی تھی کہ وہ اسے یہاں سے لے جائے، لیکن تبھی وجدان کے منہ سے ادا کیے گئے وہ الفاظ اسے اپنے سینے میں کسی تیر کی طرح لگتے ہوئے محسوس ہوئے۔ تم کیا سمجھتی ہو کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں؟ بالکل نہیں، میں تو تمہارے ساتھ
वैसे टाइम पास कर रहा था और मुझे तो और कुछ नहीं चाहिए था सवाए तुम्हारी इज्जत की, जो कि अब तुम गंवा चुकी हो। अब तुम मेरे काबिल नहीं रही, वैसे भी मैं तुम्हें ये सब करने के बाद छोड़ देता, और अब तो हमारी यूनिवर्सिटी का वैसे भी लास्ट ईयर है, इसके बाद मैंने वैसे भी दूसरे मुल्क चले जाना है। मुझे तुम्हारी कोई ज़रूरत नहीं है। सुनो, 4 साल से जो मैं कर रहा था वो सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे साथ टाइम पास था और कुछ भी नहीं। अब की बार मुझे कॉल मत करना, मैं तुम्हें ब्लॉक कर रहा हूँ। ये कहते हुए इसने ब्लॉक कर दिया। वो रोती रह गई। दूसरी जानिब अब हनान ने भी कह दिया था कि अब्बू से तलाक दे देगा। वो दरमियान में फंसी हुई थी, इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो करे तो क्या करे। 3 रोज गुजर चुके थे। आज इसने हनान घर में ये ऐलान कर दिया कि वो 2 दिन बाद डाइवोर्स के पेपर तैयार करवाकर नमल को तलाक दे देगा। ये खबर सारे घर के लिए किसी जलजले से कम नहीं थी। अनमगान मामू, सदीका मामी, हत्ता कि जुलेखा भाभी ने भी इसे रोका था कि वो ऐसा ना करे, लेकिन अब वो अपनी जिद पर अड़ा हुआ था। इस रात के गुजर जाने के बाद इसने मुड़कर कभी नमल को देखा तक नहीं था। अपने मुल्क को अपना आप बेवक्त सा लगने लगा, लेकिन वो 2 दिन थे कि गुजर नहीं पा रहे थे। 3 हफ्ते गुजर चुके थे, सब कुछ बस खामोशी से चल रहा था। नमल ने खाना पीना छोड़ दिया था, हनान ने घर आना छोड़ दिया था। न जाने वो कहाँ कहाँ फिरता रहता था। वजदान से अब इसका कोई ताल्लुक नहीं रहा था। न जाने ये दिन का कौन सा वक्त था जब इससे सर में दर्द होता महसूस हुआ। वो उठकर बाहर आई, कोई भी बाहर मौजूद नहीं था। शायद सब गर्मियों के दिन थे और सो रहे थे। वो यहाँ चाय बनाने के लिए आई थी। इसके सर में दर्द था, जब भी होता था वो चाय के असर से गायब होता था। वो भी चाय के लिए पानी रख रही थी कि इसे यूं लगा जैसे इसके करीब कोई खड़ा हो। इसे जैसे देखा कि कोई और नहीं बल्कि मनान था। मनान भाई आप? वो हैरानी से देख रही थी। हाँ मैं, कैसी हो तुम? अरे यार तुम तो मुझे लिफ्ट ही नहीं कराती। और वो देखो खड़ूस इंसान जिसके निकाह में तुम हो, वो तो तुम्हें छोड़ने की तरफ है। इससे तलाक ले लो और मेरे पास आ जाओ, यकीन करो तुम्हें माला माल कर दूंगा। ये कहते हुए वो इसके करीब आया और उंगली से इसके चेहरे पर हाथ फेरा। तो वो इसका हाथ झाड़ते हुए कहने लगी, दूर हट जाए मुझसे। शर्म नहीं आती आपको? बहनों जैसी हूँ मैं आपकी, और आपके भाई के निकाह में हूँ, इस लिहाज से मैं आपकी भाभी हूँ। शर्म आनी चाहिए आपको। वो चिल्लाई थी, लेकिन वो मजीद करीब हुआ और इसका हाथ पकड़ के अपने सीने के करीब लाने लगा था कि किसी ने पीछे से इसे कंधे से दबोच कर खींचा था। क्या करें आप मनान भाई, शर्म आनी चाहिए कि आपको। ये कहते हुए वो पकड़ धकड़ पर उतर आया था। वो इनके चेहरे पर ज़रबें बरसाने लगा। इसने कई बार पहले भी इसने नमल के साथ इसे यूं ही देखा था। वो नमल के साथ ऐसी ही कोई ना कोई गलत हरकत करता रहता था और आज इसे बेहद गुस्सा आया था। इसने इसकी सारी बात सुनी थी। शोर से सारे घर के अफराद भी उठ आए थे। नमल पीछे खड़ी डरते डरते हनान के कंधे से पकड़ने लगी। हनान प्लीज़ इसे छोड़ देने। हनान कुछ देर बाद इसे छोड़ता हुआ इसकी जाने मतवज्जो हुआ था कि पीछे से मनान की आवाज़ सुनाई दी, इतनी खूबसूरत बीवी को अगर ऐसे छोड़ दोगे तो फिर दुनिया तो इस पर ऐसे झपटेगी ना जैसे चील गोश्त पर झपटती है। ये कहता हुआ वो वहाँ से उठ गया था। जुलेखा भाभी की आंखों में बेयकीनी थी, लेकिन वो अपने शौहर के कंधे से पकड़कर इन्हें अपने कमरे में ले गई थी। इनके मुंह से खून बह रहा था, जबकि एक कोने में सहमी खड़ी नमल अब रो रही थी। इसकी सिसकियों की आवाज़ पर वो इसके जानिब आया। नमल ने इसके सामने एक कागज़ किया था। कल ही इसकी तबीयत ख़राब हुई थी और वो डॉक्टर के पास गई थी, और फिर जो रिपोर्ट आई थी इसने इसे सख्ते में डाल दिया था, और ये खबर इसने हनान के हाथ में दी थी। ये देखकर वो हैरान हुआ था, लेकिन अब वो इस पर कोई भी बहतान नहीं लगा सकता था। इसने इसे समेटते हुए अपने सीने से लगा लिया था। मुझे माफ़ कर दो नमल, मैं कैसे भूल सकता था कि मेरे बगैर तुम कहीं की नहीं रहोगी। मुझे पहले पता चल चुका था कि तुम माँ बनने वाली हो, और मैंने तुम्हें इसलिए कहा था कि शायद औलाद भी किसी की हो अगर हम दोनों के दरमियान ऐसा कुछ हुआ था। इसके बाद मैंने तुम्हें बस इसलिए ये बात कही थी कि ये तुम्हारे आशिक का होगा। मैं तुम्हें खुश देखना चाहता था। इसने बाहें फैलाकर हनान के सीने से लगते हुए कहा, नहीं मैं ऐसी बिल्कुल भी नहीं हूँ। मैं मोहब्बत कर तो सकती हूँ, लेकिन मैं अपने किरदार को कभी गलत साबित नहीं कर सकती। वो छोड़कर चला गया। एक कमज़ोर कम ज़र्फ़ इंसान था, और अब मैं आपके साथ रहना चाहती हूँ।
اس نے روتے ہوئے کہا تو حنان نے اپنے دونوں بازو اس کے گرد حائل کر دیے۔ وہ اس کے سینے سے لگ گئی۔ ان دونوں کی محبت مکمل ہو چکی تھی۔ کچھ دنوں بعد ان کی رخصتی کر دی گئی۔ محبت آہستہ آہستہ دونوں کے دلوں میں انگرائیاں لے رہی تھی، اور ساتھ ہی ساتھ ان کی زندگی میں شامل ہونے والا یہ تیسرا مہمان بھی ان دونوں کی خوشی کا باعث بنا تھا۔